But Prime Minister का decision of letting him go the next day was a big decision, showing our culture as a Muslim country where हम hospitable हैं. आपको याद होगा जब बालाकोट का ऑपरेशन तो इंडियन के कोई बॉम्ब भी अपनी जगह पे नहीं रखे. It's not a chance. You have to train yourself कि आपने इन जगहों पे टारगेटिंग कैसे करें. हमारे तो वी आर ऑल ट्रेन. शायद हम कोई इलाके की सुपर पावर बन रहे हैं एंड विल गो इनसाइड एंड कम. आप एक इंच अंदर आएंगे विल बी टेकन केयर ऑफ. लिजिटिमेटली कोई टारगेट नहीं था. आप अंदर आ गए, बॉम्ब ड्रॉप करके भाग गए, ठीक है. एंड नाउ यू वेटिंग फॉर अ रिस्पॉन्स एंड आई टेल यू वन थिंग, जो हमारा रिस्पॉन्स है दिस वॉज वेरी ग्रेजुएटेड. वी लेट देम गो ईजीली. इट कुड हैव बीन अ लॉट वर्स फॉर देम. अच्छा. Indian side पे there was panic and nothing else, and that is why they shot down their own helicopter. Pakistan Armed Forces are the only armed forces in the world today जिन्होंने modern ये जो terrorism है उसको काबू कर लिया. आज हमारे साथ मौजूद हैं साबिक एयर चीफ मार्शल सुहेल अमान, जिनकी पाकिस्तान के लिए जो खिदमात हैं वो नाकाबिले फरामोश हैं. अगर हम पाकिस्तान के दिफा के हवाले से बात करें या हम पाक फ़िज़ाइया के हवाले से बात करें, इनकी खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं. स्पेशली व्हेन इट कम्स टू वॉर ऑन टेरर, तो इन्होंने ऑपरेशन रद्दुल फसाद हो या ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब बेमिसाल खिदमात पाकिस्तान के लिए सरअंजाम दी हैं और इन्हीं खिदमात के एतराफ़ में इन्हें निशाने इम्तियाज़ से भी नवाजा गया है. और अगर हम बात करें इंटरनेशनल अवार्ड्स की, तो सबसे बड़ा इंटरनेशनल मिलिट्री अवार्ड लीजन ऑफ मेरिट भी इनको दिया गया है. हम सर को शो में वेलकम करते हैं. सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस. सर, सबसे पहले तो मुझे आज के दिन के हवाले से स्पेशली बताइएगा कि 1965 की वॉर और पाक फ़िज़ाइया का रोल कैसे आप इसको डिफ़ाइन करेंगे. एयर पावर जो है वो बड़ा एक सेंट्रल पिवट है नेशनल सिक्योरिटी का, भले वो 65 वॉर हो या बाद में भी. We had an air force which was about 4 times lesser than the Indian Air Force at that time. Right. But जो resolve था, I think उसमें सबसे important बात ये थी कि जो father of the Air Force थे असर खान साहब, he was a man who in June actually talked to their pilots and everybody and laid out the right strategy for the war. He was a man, a visionary who could foresee the war coming. Of course नूर खान साहब ने टेक ओवर किया. जो सबसे बड़ा एस्पेक्ट है सक्सेस का उस एयर कैंपेन में, एयर वॉरफेयर में, जिसमें इंडियंस वर नो मैच. एक्चुअली 1 सितंबर ऑनवर्ड ही उनके जहाज़ गिरना शुरू हो गए एंड दे वर नो मैच. लीडरशिप का कम्प्लीटली इन्वॉल्व होना, एक अच्छी स्ट्रैटेजी बनाना, ऑफेंसिव स्ट्रैटेजी. राइट. और उसके बाद जो हमारे पायलट्स का जो डेयर डेविल्स, आई थिंक दे वेंट इन विद अ बिग फोर्स. बोथ ग्राउंड बैटल को जो सपोर्ट किया वो एग्जाम्पलरी था. आई थिंक उसकी एग्जाम्पल और वर्ल्ड हिस्ट्री में नहीं मिलती. और उसके अलावा जो ऑफेंसिव काउंटर एयर था जिसके अंदर उनकी एयर फील्ड्स को जाके तबाह किया, शाम के वक्त जाके डाउन कर दिया, ताकि नाइट में उनके पास कैपेबिलिटी नहीं थी अटैक करने के लिए. सो पूरी रात वो लोग, अगले दिन सुबह उन्होंने रिटेलिएट किया, लेकिन उस वक्त हम फुली रेडी थे. उस वक्त MM आलम का आपको याद होगा 5. सो दैट्स व्हेन वी स्टार्टेड टू शूट डाउन. सो वी वेंट इन अ गुड ऑफेंसिव, और जब उन्होंने रिटेलिएट किया तो वी ट्रीटेड देम. राइट. तो MM आलम का वाक़या भी आप एक्सप्लेन करें, कुछ और भी आप नरेट कर सकें उस वॉर के हवाले से स्पेसिफिकली, तो हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें. जो लाहौर के ऊपर उनका, राजस्थान, लाहौर और सियालकोट पे ऑफेंसिव था जो लॉन्च किया इन्होंने 6 सितंबर की मॉर्निंग में. और एयर फोर्स तीनों फ्रंट्स पे, पर लाहौर वाज क्रिटिकल. यू रिमेंबर कि लाहौर में जिमखाना में चाय पीना, दे सेड इट कि हम लाहौर को सबसे पहले फतह करेंगे और जिमखाना में चाय पिएंगे. और जो उस वक्त के जो डिवीज़न कमांडर थे, 15 डिवीज़न था जो कि लाहौर जिमखाना में आना चाह रहे थे, उनकी एक बुक है द मिस्ड अपॉर्चुनिटी. अच्छा. और मिस्ड अपॉर्चुनिटी के अंदर वो क्लियरली कहते हैं कि जो पाकिस्तान एयर फोर्स है उसने हमारे टैंक्स, उन्होंने हमारे आर्टिलरी, उनको कम्प्लीटली इमोबिलाइज कर दिया और डिस्ट्रॉय किया. सो आई थिंक दैट वाज अ वेरी वेरी बिग थिंग. लाहौर के बारे में एक लाइटर नोट पे कहा जाता है कि AAA सेव्ड लाहौर, अल्लाह, Air Force and artillery. So I think this is how the whole game was played, very intelligently and very bravely. No doubt about it. तो जिस तरह से हमने पहले क्वांटिटी की बात की थी कि 5:1 की रेशो थी अगर हम कंपेयर करें इंडियन एयर फोर्स को और पाकिस्तान की एयर फोर्स को, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह से हमने रिटेलिएट किया, तो क्या आप समझते हैं कि सिर्फ क्वांटिटी ऑल्सो मैटर्स और द स्ट्रैटेजी और द पीपल, द प्लानिंग एंड ऑब्वियसली क्वालिटी? एक बात बिल्कुल हमें जो है फोकस में रखनी चाहिए. वी विल नेवर मैच एज एन एयर फोर्स विद इंडियन एयर फोर्स. तो हम जो अपने लोगों को ट्रेन करते हैं वो उनको ट्रेन ही 1:4 की रेशियो के ऊपर करते हैं टिल टुडे.
So that is why our pilots, our controllers, our support elements, everybody is ready to face a much larger enemy. دیکھیے, we are a nation which is struggling with economy. No doubt. So جو بھی ہماری ایئر فورس کا, لیکن whatever has happened, we've indigenized the JF-70s and a lot of other things. So ابھی ہمیں کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. ابھی اب اون ایروپلینس ہے. اب تو ماشاء اللہ جو ڈفرینس ہے بٹوین دا ٹو ایئر فورسز, اب وہ نہیں رہا 65 والا. اچھا, اب F-16s ہیں, JF-17 ہیں. JF-17 جو ہیں, if I tell you that in at least 4 domains the JF-17 surpass the F-16. Wow. So اس لیے ہم کافی بہتر فوٹنگس پہ ہیں from that standpoint. However, the best training, that matters most. preparation, Yes. and zeal and spirit are something جو کہ اللہ نے ہمیں بہت بلیس کیا ہے. No doubt about those it. are there. No doubt about it. اچھا, اس لیگیسی کو ہم نے کنٹینیو کیا ہے, اور 65 کی وار واز ونس. ہم نے وار آن ٹیرر اپنے ملک میں بہت عرصہ دیکھی ہے. اس میں جو پاکستان ایئر فورس کا ایک رول تھا, اس کو آپ کس طرح سمجھتے ہیں, کس طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں؟ میں اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ اللہ نے مجھے اس وار اگینسٹ جو ٹیررزم تھا اس میں شرکت کا بھی موقع دیا, لیڈ کرنے کا بھی موقع دیا. اس کو میں نے بہت کلوزلی دیکھا ہے. جو ہمارا لیڈرشپ کا اصول تھا کہ اوفینسولی لڑنا ہے, دیٹ اسٹارٹیڈ فرام 65 اینڈ وی لرن دیٹ. اور پریسیژن کے ساتھ ہم نے دشمن کو پین ڈاؤن کرنا, ویدر اٹس این انٹرنل تھریٹ اور ایکسٹرنل ڈائنامکس ایک ہی ہیں. سو آئی تھنک اتنی پریسیژن کے ساتھ ہم نے جو کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنس کیے, believe you me, these were not villagers or nomads. These were the best trained terrorists who were injected into Pakistan, and of course we know our enemies very well. بالکل. So ان سب کو ٹیک کیئر کرا. You remember every day they used to be suicide attacks. Yes. And we used to be in such a mess. So اللہ نے بہت کرم کیا. And I want to say one thing on record. Pakistan Air Force led the entire operations, and ہماری آرمی ظاہر ہے اس کے بعد پروسیڈ کر رہی تھی, ہولڈ کرنے کی گراؤنڈ. سو ان کی قربانیاں بھی ایگزامپلری ہیں. بٹ ہیونگ سیڈ دس, پاکستان آرم فورسز آر دا اونلی آرم فورسز ان دا ورلڈ ٹوڈے جنہوں نے ماڈرن یہ جو ٹیررزم ہے اس کو قابو کر لیا. آپ نے ریسنٹلی بھی دیکھ لیا ہے کہ دیز آر ویری ڈیفیکلٹ آپریشنز گوریلا وارفیئر کے, اور اللہ نے بہت کرم کیا. اور آرم فورسز کے ریزیلینس قربانی ہے, اور ایئر فورس واز لیڈنگ آل دی آپریشنز. کہیں پہ بھی ہوتا تھا وی وڈ ٹیک دا لیڈ, وی وڈ میک شیور کہ ہماری آرمی کا نقصان نہیں ہو. یو نو وین یو گوئنگ اگینسٹ دا ٹیررسٹ ٹو دا ہائیڈ آؤٹس, اینڈ تو ان سب کو ایئر سے پریسائزلی نائٹ میں بالکل ٹارگیٹ کرنا اور ان کو اٹریٹ کرنا, سو دیٹ آر آرمی کین موو سوئفٹلی. بالکل. اچھا, آئی سیریسلی ڈونٹ بلیو دس کہ مطلب میں سوچ نہیں سکتی تھی پہلے بھی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہماری سرحدوں کی ایک کسی اور کنٹری کے ساتھ لڑنا اور گوریلا واریئرس کے ساتھ لڑنا, کیا یہ ایک جیسا ہے؟ اتنے ہی ٹرینڈ تھے یہ لوگ بھی جن کے ساتھ ہم نے فائٹ کیا؟ Oh yes, these are guerrilla warfare is an indirect strategy, اور اب دنیا میں یہ ہو رہا ہے, اسپیشلی جب نیوکلیئر پاورز ہوں دو تو ان کے درمیان کنونشنل لڑائی بہت کم چانسز ہے, تو اس کے لیے انڈائریکٹ اسٹریٹجی ہوتی ہے. سو دیز گوریلاز, اور ان کے لیے بھی جو فائٹ کرنے کا طریقہ ہے, آپ نے وہی ویپنز یوز کرنے ہیں ایئر کرافٹ سے, لیکن اب ایک ڈفرینٹ ٹیرین ہے. اب ٹینکوں کو مارنے کے بجائے یو گوئنگ اگینسٹ دی اینیمی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر جو پہاڑوں میں چھپے ہوئے ہیں, ان کے لیٹ سے فار ایگزامپل ویپن اسٹوریجز ہیں, فوڈ اسٹوریجز ہیں, یو ریئلی نیڈ ٹو کٹ دیم آف تاکہ وہ لوگ اپنا لڑ نہیں سکیں. اور پھر ان کے آپ نے کرٹیکل پوائنٹس دیکھے ہیں جہاں پہ وہ اسمبلیز کر رہے ہیں, سو دیٹ دے ڈونٹ فائٹ آر اینیمی. سو یہ تمام وہ چیزیں تھیں جن کو پی ایف نے ٹارگیٹ کیا اور بہت سکسیزفلی کیا. اینڈ دیٹ از وائی وین آئی واز چیف آئی یوزڈ ٹو سے وی آر اے بیٹل ہارڈنڈ ایئر فورس. اور ہم نے جنگ کے یہ 20 سال کے پیریڈ میں ہم نے ان آپریشنس کو کر کے, آپ کو یاد ہوگا جب بالا کوٹ کا آپریشن تو انڈین کے کوئی بام بھی اپنی جگہ پہ نہیں رکھے. اٹس ناٹ اے چانس, یو ہیو ٹو ٹرین یور سیلف کہ آپ نے ان جگہوں پہ ٹارگیٹنگ کیسے کریں. ہمارے تو وی آر آل ٹرینڈ ٹو ڈو دس جاب. بالکل. تو جس طرح سے ہم نے بات کی ہے ابھی گوریلا وارفیئر کی, اور ہم نے یہ بھی بات کی کہ جس طرح سے ہم نے اگر ہم بات کریں آپریشن سوئفٹ ٹارچ کی, تو ہم نے اپنے دشمن کو بھی جوابی کارروائی کی, اور انہوں نے بتا دیا کہ اگر آپ ہماری ٹیریٹریز کو کراس کریں گے تو بھی آپ کو ویسا ہی جواب ملے گا.